अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करती हूँ आप सब खैर आफियत से होंगे। अल्लाह आपको मुझे साथ रखे, आबाद रखे। मेरी प्यारी बहनों और इस्लामी भाइयों, आज का बयान आपकी जिंदगी को बदल देगा। घर से कम परेशानियों और मुसीबतों को ऐसे निकाल देगा जैसे अंधेरी रात के बाद सूरज की रोशनी हर सिमत फैल जाती है। आज हम एक ऐसे राज से पर्दा उठाने जा रहे हैं जिसे सुनकर आपके दिल लरज जाएंगे, सोच बदल जाएगी और नियत सीधी हो जाएगी। आज का मेरा बयान का उन्वान है कि 5 किस्म की चीजें मत अपने घर में रखिएगा, ना खरीदिएगा। यानी ये चीजें अगर आप अपने घर में रखती हैं तो गुर्बत लाती हैं। जी हाँ, ये वही चीजें हैं जो घर के रिज्क को मिटा देती हैं, बरकत को छीन लेती हैं और रहमत के फरिश्ते रूठ जाते हैं। सोचिए जरा, हम दिन रात मेहनत करते हैं मगर दरवाजे पर गुर्बत दस्तक दे रही होती है। रिज्क आता है मगर रिज्क से बरकत उतर जाती है। सुकून की जगह बेचैनी ले लेती है, रहमतों की जगह रुकावटें आ जाती है, चेहरे पर खुशी की जगह परेशानी आ जाती है। तो मेरे प्यारे भाइयों, मेरी प्यारी प्यारी बहनों, अल्लाह तबारक ताला का फरमान है, अगर तुम शुक्र अदा करोगे तो मैं तुम्हें और ज्यादा दूंगा, और अगर नाशुक्री करोगे तो यकीन मानो अजाब बहुत सख्त है। हमारे नबी हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वो शख्स कामिल मोमिन नहीं हो सकता जो खुद तो पेट भरकर खाए और उसके पड़ोसी भूखे हों। इन दो बातों से एक हकीकत खुलकर सामने आती है कि जिस घर में नियत की कदर न हो और जहां पड़ोसी की भूख की परवाह की न जाए, वहां से बरकतें उठा ली जाती हैं। उस एक औरत थी, दिन रात सोहर की मेहनत से हर नियत यानी सोहर की मेहनत से उसके घर के अंदर हर नेमत थी, लेकिन उसका दिल कभी मुतमईन न होता। हर रोज नए पर्दा, नया फर्नीचर, नए बर्तन, और जब भी बाजार जाती कुछ न कुछ खरीद कर लाती। शहर खामोश रहता मगर दिल में सवाल करता कि इन चीजों से खुशी खरीदी जा सकती है। कुछ ही महीनों के बाद वही घर जिसमें कभी रौनक थी वीरान हो गया, कर्ज बढ़ गया और बरकतें खत्म हो गईं। मेरे भाइयों और बहनों, ये कहानी किसी और की नहीं, हमारे मुआशरे के हर दूसरे घर की कहानी है। अगर आज भी हम अक्ल से काम ना लें तो वो वक्त दूर नहीं जब हमारे घरों में भी सिर्फ सामान होगा मगर सुकून नहीं होगा, रोशनी होगी मगर बरकत नहीं होगी, रिस्क होगा मगर नियत का असर नहीं होगा। मेरी प्यारी बहनों, अब हम बात करते हैं कि आखिर वो कौन सी 5 चीजें हैं जिन्हें किसी भी हाल में नहीं खरीदना चाहिए। अगर इन 5 चीजों को खरीद कर घर में रख लिया तो याद रखना, घर में परेशानियां डेरा डाल देंगी, मियाँ बीबी की मोहब्बत खत्म हो जाएगी और उनके दरमियान नफरत आहिस्ता आहिस्ता ऐसी दीवार खड़ी कर देगी जो दिल को जोड़ने के बजाय तोड़ने लगेगी। मेरे प्यारी इस्लामी बहनों और भाइयों, ये यहाँ पर मैं तुम्हें एक हैरत अंगेज हिकायत सुनाती हूँ। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के जमाने की ये बहुत ही हैरत अंगेज करने वाली हिकायत है। कहते हैं कि बनी इसराइल में एक इबादत गुजार औरत रहती थी जिसके घर में सुकून, मोहब्बत और बहुत ज्यादा बरकत बसी हुई थी। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम जब भी उसके औरत के घर के सामने गुजरते तो ढेरों दुआएं देते और बहुत ही खुश होते। वक्त गुजरता गया, एक रोज हजरत मूसा अलैहिस्सलाम वहां से गुजरे तो बजाय दुआ देने के फरमाने लगे, मुझे आज इस घर से बरकत रुखसत होने की बदबू आ रही है और आज मेरा दिल कह रहा है इस घर में रहने वालों को दुआ ना दूं। इतने में अल्लाह तबारक ताला ने वही के जरिए फरमाया, ए मूसा, इस औरत ने 5 ऐसी नापसंदीदा चीजें अपने घर में लाकर रख ली हैं जिनके सबब रहमतों के फरिश्ते इस घर में निकल गए हैं और शैतान इस घर के में दाखिल हो चुका है। अल्लाह तबारक ताला का ये फरमान सुनकर हजरत मूसा अलैहिस्सलाम अपने घर को रवाना हो गए। कुछ दिन बाद फिर से हजरत मूसा अलैहिस्सलाम उसी घर से गुजरे मगर अब मंजर बिल्कुल बदल चुका था। घर का दरवाजा टूटा हुआ था, अंदर से बच्चों के रोने की आवाज आ रही थी, सहन की मिट्टी उड़ चुकी थी और वही औरत जो कभी खुशबुओं में बसी हुई थी अब फटे लिबास में जमीन पर बैठी आसमान की तरफ देखकर रो रही थी।
چہرے پر افسوس، آنکھوں میں پچھتاوا اور زبان پر خاموشی تھی۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام رک گئے اور دل میں سوال کیا، اے اللہ اب کیا ماجرا ہے؟ اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کی طرف وحی نازل فرمائی، کہا اے موسیٰ جب انسان میری نافرمانی کو زینت سمجھ کر اپناتا ہے تو میں اس کے نصیب سے سکون چھین لیتا ہوں، اور جب سکون چھین جائے تو پھر نہ سونے کا بستر رہتا ہے اور نہ ہی قیمتی لباس عزت بخشتا ہے، یعنی کیونکہ اب وہ گھر برباد ہو چکا ہوتا ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام اب کی بار بھی وہاں سے روانہ ہو گئے، مگر آپ کے دل بے چین رہا۔ کچھ دن مہینے کے بعد پھر سے حضرت موسیٰ علیہ السلام کا اسی بستی سے گزر ہوا تو دیکھا کہ وہی عورت اب بستی کے کونے میں ایک جھوپڑی میں رہتی تھی۔ اس کا بال بکھرے ہوئے، آنکھوں میں نیند کی جگہ پچھتاوا کا بوجھ، جسم کمزور اور سانسوں میں ایک خاموش چیخ تھی۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے قریب جا کر پوچھا، اے عورت بتا تو صحیح آخر تو نے کون سا ایسا گناہ کیا جن کی وجہ سے تو ہیرو سے زیرو بن گئی؟ عورت نے سر جھکا لیا، ہاتھ کانپنے لگے، آنکھوں سے بہت آنسو بہہ رہے تھے، کپڑے بھیگ چکے تھے۔ عورت نے کپکپاتے ہونٹوں سے کہا، اے اللہ کے نبی میرے سب سے بڑا گناہ یہ تھا کہ میں نے ان چیزوں کو خریدنا شروع کر دیا جنہیں دیکھ کر میرے دل تو خوش ہوتا تھا مگر میرا رب ناراض ہوتا تھا۔ میں نے ان چیزوں کو زینت سمجھ کر گھر میں جگہ دی جنہیں شیطان خوشبو سمجھتا ہے اور رحمت کے فرشتے بدبو سمجھتے ہیں۔ 5 چیزیں اپنے گھر میں رکھ کر مجھے لگا میں ترقی کر رہی ہوں مگر اصل میں غربت کی دلدل میں گر گئی تھی۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا، اے عورت میں جانتا ہوں وہ 5 چیزیں کون سی ہیں جن کو تو نے اپنے گھر کے اندر رکھا، مگر ان 5 چیزوں نے تیرا ستیہ ناش کر دیا، تیرا بیڑا غرق کر دیا، تجھے گھر سے بے گھر کر دیا، رحمت کے فرشتوں کو خفا کر دیا، اللہ تبارک و تعالیٰ کو ناراض کر دیا۔ موسیٰ علیہ السلام کی یہ بات سن کر عورت کانپ اٹھی، لرزتی آواز میں کہنے لگی، حضرت جلدی بتائیے وہ 5 کون سی کام جو میں نے کرے ہیں؟ میں اللہ سے توبہ کرتی ہوں، ابھی کے ابھی انہیں اپنے گھر سے نکال دوں گی۔ اللہ کے نبی نے فرمایا، اے عورت پہلی چیز وہ تصویر ہے جس میں کتا جیسے جانور کا نقش تھا اور تو نے اسے اپنی زینت سمجھ کر اپنے گھر کی دیوار پر لٹکا دیا تھا۔ اے عورت کیا تجھے معلوم نہیں کہ یہ وہی آنکھ ہے جو قیامت کے روز تم سے سوال کرے گی؟ یہی تصویر ہے جس کے بارے میں رب کا حکم ہوگا کہ جس گھر میں جاندار کی تصویریں ہیں وہاں میرے فرشتے داخل نہیں ہوتے۔ اے عورت کیا تو نے نہیں دیکھا جب تو نے وہ خوبصورت تصویریں فریم اپنے گھر کے اندر لگائے تب یہاں سے ہی تمہارے گھر کے اندر نفرت پھیلنے لگی۔ یہ تصویریں برکت کا دروازے بند کر دیتی ہیں، سکون کو چھین لیتی ہیں اور گندگی گھر میں ہو جاتی ہے۔ یہ سن کر عورت کی دونوں آنکھوں سے آنسو آنے لگے، دونوں ہاتھ سر پر رکھ کر اور چیخ کر بولی، حضرت واقعی میں نے اپنے گھر کی دیوار پر تصویریں لگا رکھی تھی، میں سمجھتی تھی تصویر سے گھر کو خوبصورت بناتی ہوں، لیکن اب مجھ کو سمجھ آیا کہ یہ میری بربادی کی اصل جڑ تھی۔ میں وعدہ کرتی ہوں، میں اللہ تبارک تعالیٰ سے توبہ کرتی ہوں کہ میں اب کبھی بھی ان کو یہ کام نہیں کروں گی، ابھی جا کر یہ سب کچھ اتار دوں گی۔ عورت نے روتے ہوئے کہا، حضرت اب آپ مجھے جلدی سے دوسری چیز کے بارے میں بتائیے، آخر وہ کون سی دوسری چیز ہے جسے میں نے اپنے گھر میں داخل کیا، جسے میں نے زینت سمجھ کر اپنے کمرے کی زینت بنایا اور میں سمجھ بھی نہ سکی۔ اس چیز نے مجھے ہمیشہ کے لیے غریب کر دیا، میری دعاؤں کی تاثیر چھین لی، میری راتوں کی نیند کا دل کا سکون سب کچھ چھن گیا۔ تو اللہ کے نبی حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا، اے عورت تو دوسری چیز وہ ساجا اور باجا جس کی آواز تیرے گھر کی فضا میں گونجتی اور تو اس پہ فریحہ سمجھتی، جبکہ وہ آواز آسمان کے فرشتوں کے لیے عذاب بن جاتی۔ فرمایا، اے عورت کیا تو نہیں جانتی جس گھر میں گانا، ڈھول، موسیقی اور راگ کی صدائیں بلند ہو وہاں اللہ کی فرشتے نہیں آتے، اللہ کی رحمتیں نہیں اترتی، بلکہ شیطان وہاں اپنی مجلس سجاتا ہے اور
70 शैतान जमा कर लेता है और हर सुर पर वो उसकी कैफियत हो जाती है और गलत नाफरमानी और बाहिसी दाखिल करता है। जब तेरे शौहर घर आता था तो तू उसके आराम के वक्त मौसी यानी गाने लगा देती थी। तू जानती है वही वक्त था जब तुम्हारे रिज्क की बरकत तुम्हारे कानों के जरिए निकल जाती थी। गानों की आवाज जितनी ऊंची होती है, सुकून की नीयत उतनी ही नीचे हो जाती है। ये सुनते ही औरत चीख कर कहने लगी, हजरत वाकई मैंने ये गुनाह किए थे, मगर अब मैं एहसास करती हूँ, मैं अपने अल्लाह तबारक ताला से तौबा करती हूँ, अपने घर को आग लगा दूंगी। हजरत यानी अब कभी ऐसा काम नहीं करूंगी। हजरत खुदा के लिए अब मुझे तीसरी चीज के बारे में बताइए। आपने फरमाया तीसरी चीज चुगली है। जब से तूने दूसरों की गीबत चुगली करना शुरू की, तब से तेरे रिज्क में बरकतें उठा ली गई, तेरे घर से रहमतें खत्म हो गई और फरिश्तों ने तेरे दरवाजा छोड़ दिया। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ए औरत, गीबत वो गुनाह है जिसे सुनकर भी फरिश्ते लरसते जाते हैं। ये वो गुनाह है जबान से निकलकर घरों को आंगनों में उतरता है और रिश्तों की बुनियादों को खोखला कर देता है। चुगली वो आग है जो बेजाहिर नरम अल्फाज में लिपटी होती है, मगर दिल को जलाकर खाक कर देती है। क्या तू जानती है, जब तू किसी की बुराई अपने दिल में लाती है और आपने फिर अपनी जबान से निकालती है, तो उस एक जुमले से तुझे वो गुनाह मिलता है गोया तू अपनी सगी बहन का गोश्त चबा रही है। और जब तू किसी के पीछे उसकी इज्जत उछालती है तो आसमान पर तेरी रिज्क रोक दिया जाता है और जमीन पर तेरी दुआएं रद्द हो जाती हैं। फिर हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने एक मिसाल दी, फरमाया कि जिस तरह कुएं में एक कड़वा कतरा गिरता है तो सारा पानी नाकाबिले इस्तेमाल हो जाता है, उसी तरह एक चुगली तेरे पूरे घर को काला कर देती है, यानी तेरे घर को गलाजत से भर देती है। ये सुनकर औरत की चीख निकल गई। उसने दोनों हाथों से अपने सीना पीटना शुरू कर दिया। रोते हुए बोली, हजरत मेरी गलती हो गई, मैं लुट गई, वाकई मैंने ये गुनाह किए हैं। मैंने सिर्फ गीबत नहीं की, मैंने चुगली को अपना मशगला बनाया और मैंने उसे अपने घर में नहीं बल्कि अपने दिलों में भी जगह दे दी। वो दिल जो इबादत के लिए बनाया गया था, मैंने उसे नफरत और हसद की ठिकाना बना दिया। हाय रे मेरी जबान मेरा घर की दुश्मन निकली। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम से ये औरत कह रही थी कि मैं अल्लाह से माफी मांगती हूँ, आइंदा ऐसा कभी नहीं करूंगी। इस औरत ने हाथ जोड़कर आंखों से बहते हुए आंसुओं के साथ रोते हुए कहा, हजरत अब जल्दी से मुझे चौथी चीज के बारे में भी बता दीजिए। अल्लाह के नबी हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया, चौथी चौथी चीज अल्लाह की नाशुक्री। जब से तूने शुक्रगुजारी को छोड़कर नाशुक्री को अपने घर में जगह दी, तब से तू तबाह हो गई। ए औरत, क्या तू नहीं जानती कि पिछली कौमों में से जिन कौमों ने भी खुदा की नेमतों की कद्र नहीं की, खुदा ने उनको उनकी औकात जरूर दिखाई है। कुछ को आसमान से पत्थर की बारिश में लपेटा, कुछ को जमीन में धंसा दिया और कुछ को ऐसी भूख और प्यास में मुब्तला कर दिया कि सोने के बर्तन भी उनके लिए बोझ बन गए। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया, है औरत, शुक्र एक कुंजी है जो हर बंद दरवाजे को, रिज्क के दरवाजे को खोलती है, और नाशुक्री एक जंग है जो हर बरकत को चाट जाती है। क्या तूने गौर नहीं किया, जब तेरा शौहर थोड़ी सी मजदूरी करके लाता था तो तू उसे ताने देती थी, कभी सालन को बुरा कहती, कभी कपड़े को पुराना, कभी बिस्तर को खस्ता। तूने ये ना सोचा कि तू खा रही है, पहन रही है, सो रही है, जबकि बहुत से लोगों को तो सिर्फ हसरत के लिए ही जमीन पर जिंदगी गुजार रहे हैं, यानी हसरत ही कर कर रह जाते हैं। फिर हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने मिसाल पेश की, फरमाया, एक औरत थी जो जमीन पर मिट्टी बिछाकर अपने बच्चों को लिटा देती, प्याज और खुश्क रोटी से उन्हें खिलाती, मगर हर निवाले पर अल्हम्दुलिल्लाह कहती
اور وہ گھر کبھی خالی نہیں ہوتا۔ وہی عورت جب بھی امیر ہو گئی اور شکر کو بھول گئی تو ایک دن سارا سامان ہوتے ہوئے بھی پاکے کی موت مر گئی۔ یہ سن کر وہ عورت جو سامنے بیٹھی تھی دونوں ہاتھ چہرے پر رکھ کر دنگ رہ گئی، روتے ہوئے بولی، حضرت میں نے بھی اپنے نصیب کو برا کہا، میں نے اللہ کے دیے کو کم سمجھا، میں سمجھتی تھی کم چیزیں ملنے پر میرا شوہر میرے شوہر کی ناکامی ہے، مگر اب جان گئی کہ یہ میری زبان کی بے برکتی تھی جو میرے گھر کی برکتیں اڑا رہی تھی اور ختم کر رہی تھی۔ تو کچھ ہی لوگ ہوں گے جو شکر ادا کرتے ہوں گے۔ تو پیارے ناظرین، یہ بہت ہی اہم باتیں ہیں۔ اب مجھے پانچویں چیز حضرت مجھ کو جلدی بتلا دیجئے کہ وہ 5واں گناہ میں نے کون سا کیا۔ اللہ کے نبی حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا، جب تک تو اللہ کے ساتھ جڑی رہی، تیرے حق میں موسیٰ جیسے نبی ہاتھ اٹھا کر دعا مانگتے رہے، اور جب تو نے اس کی یاد سے غفلت برتی، اس کا ذکر چھوڑ دیا، راتوں کو غفلت کی نیند سونے لگی، دن کو دنیا کی چمک میں کھو گئی، تو دیکھ آج تیرا حال کیا ہو چکا ہے۔ تو کبھی جس گھر میں سکون کی بارش محسوس کرتی تھی، آج وہی گھر تجھے قید خانہ لگتا ہے۔ تو جس دل میں دعاؤں کی روشنی رکھتی تھی، آج وہی دل اندھیروں کے گھر بن چکا ہے۔ پھر اللہ کے نبی حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا، جو میرے ذکر اللہ فرماتا ہے، اللہ کا فرمان سنایا کہ جو میرا ذکر سے منہ موڑے گا اس کی زندگی تنگ کر دی جائے گی، اور قیامت کے دن ہم اسے اندھا اٹھائیں گے۔ پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے گہری مثال دی، فرمایا، ایک چراغ جب تک جلتا ہے روشنی دیتا ہے، مگر جب وہ بجھ جائے تو صرف دھواں، اندھیرا اور گھٹن چھوڑ جاتا ہے۔ اے عورت، تو بھی وہی چراغ تھی، جب تک اللہ کا ذکر سے جڑی رہی تیرے گھر میں نور تھا، برکت تھی، فرشتے تھے، اور جب تو بجھ گئی تو تیرے ساتھ سب کچھ بجھ گیا۔ یہ سن کر عورت کے رونگٹے کھڑے ہو گئے، اس کی چیخ نکل گئی، وہ سجدے میں گر گئی اور روتے ہوئے کہنے لگی، اے اللہ کے نبی، آپ میرے گواہ بن جائے، میں آج کے دن اسی لمحے اپنے رب سے سچی توبہ کرتی ہوں، ان تمام 5 چیزوں کو اٹھا کر ابھی کے ابھی اپنے گھر سے باہر پھینک دیتی ہوں، بس میرے لیے دعا کیجئے، اللہ میرے گناہوں کو معاف کر دے اور مجھے میری پہلی والی حالت لوٹا دے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اپنے ہاتھ اٹھائے، نہایت ہی خوشی کے ساتھ اس عورت کے لیے دعا کی، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کی توبہ قبول فرمائی۔ پھر ایسا کرم ہوا کہ جو بکھرا ہوا گھر تھا وہ پھر سے آباد ہو گیا، جو رزق رک گیا تھا وہ پھر سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کو عطا فرمایا، چہرہ مرجھا گیا تھا وہ پھر سے کھل اٹھا۔ عورت جو اپنی نافرمانی کی وجہ سے فرشتوں سے محروم ہو چکی تھی، اب انہی فرشتوں کی سائے میں جینے لگی۔ اب اے میری پیاری بہنوں اور اسلامی بھائیوں، سن لیا تم نے اور جان لیا وہ 5 چیزیں جن کو اگر کوئی اپنے گھر میں رکھے تو وہ چیزیں اس گھر سے سکون، محبت، عزت اور رزق کی برکت کو ایسے نکال کر باہر پھینک دیتی ہیں جیسے سوکھے پتے باہر پھینک جاتے ہیں، یعنی پیڑ سے درخت سے نیچے گر جاتے ہیں۔ مجھے بڑی ہی افسوس کے ساتھ کہنا پڑ رہا ہے کہ آج میرے معاشرے میں، میرے ہی گھر میں کتنی عورتیں، میرے معاشرے کے اندر، ہمارے ہی گھروں کے آس پاس میں کتنی عورتیں ایسی ہیں جو پردے کے پیچھے اور دروازے کے اندر بیٹھی صرف دوسروں کی عزتیں نوچنے کا کام کر رہی ہیں۔ کوئی کال آ جائے، کوئی مہمان آ جائے یا کسی سے ہنسی خوشی بات ہو تو بات کا انجام کسی نہ کسی کی غیبت اور چغلی پر ہوتا ہے۔ میں تو یہ سمجھتی ہوں جہاں 2 عورتیں اکٹھی کھڑی ہوں گی، بیٹھی ہوں گی یا بات کر رہی ہوں گی، وہیں غیبت کا حال شروع ہو جاتا ہے۔ تو پیارے ناظرین، ان باتوں سے ضرور بچیں، اللہ کی شکر گزار بنیں۔ بے سکون کر دیتی ہے، زبان جو ہے زہریلی ہوتی ہے، اگر ہم غلط جملے بولتے ہیں تو اس سے ہمارا سکون ختم ہو جاتا ہے اور گھر میں زہر کا ماحول بن جاتا ہے۔ گھروں میں داخل مت ہونے دو، ان جگہوں کو اللہ کے ذکر اور شکر گزاری، نرمی، محبت اور سادگی کے ساتھ بساؤ۔
क्योंकि यही वो रास्ता है जो तुम्हारे घरों को दुनिया में जन्नत बना सकता है। मेरी प्यारी बहनों, मैं उम्मीद करती हूँ कि आज का बयान आपको बहुत अच्छा लगा होगा। अगर आज का बयान आपको अच्छा लगा हो तो लाइक करें, कमेंट करें, अपनी राय का इजहार जरूर करें और मजीद वीडियो के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो प्यारे नाजरीन, अब आपसे मैं लेती हूँ विदा। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।